जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों का? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। 15/5 को कुरानदाजी 100 रुपये वाले प्राइस बॉन्ड की हो रही है। तो चूँकि मेरा साबका तजर्बा बैंक का भी है, प्राइस बॉन्ड से भी मैं बहुत देर मुंसलिक रहा हूँ। इस पे मैंने बड़ी मेहनत की है, बड़ी अरक रेज़ी की है। तो मैंने सोचा कि जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास है वो आप तक पहुँचाऊँ क्योंकि अक्सर लोगों को गिला है कि उनका नामी बॉन्ड कभी नहीं निकला। उनका नामी बॉन्ड क्यों नहीं निकलता, उसकी वजह है। वो वजह जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें, कमेंट्स लिखा करें और दोस्त अहबाब को जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ उनको भी पास ऑन किया करें कि उनका भला हो जाए। ये कुरानदाजी 50वीं है और ये 15/5 को सियालकोट में होगी 100 वाले इनामी बॉन्ड की। 50वीं कुरानदाजी से मतलब है कि एक साल में 4 कुरानदाजियाँ होती हैं, यानी इस इनामी बॉन्ड को इशू हुए 12.5 साल हो गए हैं। तो 12.5 साल पीछे चले जाएं तो आप देखेंगे कि 100 का जो इनामी बॉन्ड है उसमें 60-70 रुपये का ऑयल या घी का पैकेट आ जाता था। आज वही ऑयल का पैकेट 550-600 का है। तो आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लें कि आपके अगर 1 लाख के प्राइस बॉन्ड हैं तो उनकी कीमत जो है मार्केट की वैल्यू से वो 50,000 या उससे भी कम रह गई है। हाँ, अगर मुसलसल आपके इनामात निकल रहे हैं तो फिर आपकी थोड़ी थोड़ी रिकवरी हो रही है, आपको कम नुकसान हो रहा है। तो मेरी तो एक रिक्वेस्ट ये भी है, अगर कोई गवर्नमेंट का अदारा हो, उससे मुतल्लिका फ़र्द ये मेरा ब्लॉग देख रहा है तो बेहतर है कि इस पे जो आप टैक्स लगाया है फाइलर पे 15, नॉन फाइलर पे 30, वो प्लीज़ माफ़ कर दें। क्योंकि ये स्टूडेंट बॉन्ड है 100 वाला, माँ बाप बच्चों को लेके देते हैं, कोई पास हो गया, किसी की सालगिरह है, तो अगर उसका 1000 का प्राइज़ निकलता है तो जब 300 गवर्नमेंट कार्ड लेती है तो उसको मिलता क्या है 700, और 100 वाला प्राइस बॉन्ड उसके पैसे वापस मिल गए तो 800, यानी कुछ भी नहीं मिला उसको। गवर्नमेंट को चाहिए कि चलें इनामी बॉन्ड वापस ना करें, कम से कम प्राइस मनी जो है वो 1000 वही पूरी दे दें। क्योंकि वैसे भी जिन्होंने इनामी बॉन्ड मसलसल रखे हुए हैं शौकीन लोगों ने, अगर 10 लाख के रखे हैं तो वो तो 2 लाख के रह गए। क्योंकि अगर आप ग्रोसरी आइटम देखें, फूड स्टफ़ देखें, बाकी जितनी भी इर्द गिर्द चीज़ें हैं, मटन, बीफ, चिकन, तो सब की कीमतें काफ़ी बढ़ गई हैं। तो अगर टैक्स माफ़ कर दें तो चलो जिसका नाम निकलेगा उसको कुछ ना कुछ फ़ायदा हो जाएगा। तो इसका सबसे बड़ा नाम है पहला 7 लाख का, जो विनर है उसको 5,95,000 मिलेंगे क्योंकि वो फाइलर है। अगर नॉन फाइलर 4,90,000 मिलेंगे। और 3 इनाम आते हैं 2-2 लाख वाले। जो फाइलर है उसको 1,70,000 उसके 15% कटेंगे, और जो नॉन फाइलर है उसे मिलेंगे 1,40,000 उसके 60,000 कटेंगे 2 लाख पे। और जो छोटे इनाम आते हैं उनकी तादाद बहुत थोड़ी है 100 वाले प्राइस बॉन्ड में। गवर्नमेंट को चाहिए कि इनकी तादाद ज़्यादा करें। ये सिर्फ 1199 यानी 1199 पंजाबी च कह लो 1199, और टोटल इनामात की तादाद बनती है 1203। जबकि जो दूसरे प्राइस बॉन्ड हैं उनकी तादाद तकरीबन 1700 है। तो इसमें प्राइस जीतने के 500% चांसेस तो वैसे ही कम हो जाते हैं। और जो थर्ड प्राइज़ है वो 1000 का है। जो फाइलर है उसे मिलेंगे 850, जो नॉन फाइलर है उसे मिलते हैं 700। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि ख़ासकर जो 100 वाले प्राइस बॉन्ड हैं उन पे जो भी टैक्सेस हैं उनको माफ़ कर दें।
اب میں آپ کو گولڈن نمبر بتاتا ہوں، آپ لکھ لیں، چونکہ میرا صاحب کا تجربہ بینکنگ سے بھی ہے، پرائز بانڈ کے ساتھ بھی کافی دیر سے، تو جو میں نے گیس یا ورک آؤٹ کیا ہے یا نمبر آپ نوٹ کر لیں، فرسٹ والے اور سیکنڈ والے پرائزز امید ہے انہی نمبروں سے شروع ہوں گے، 010 555 609 889 اور 211۔ باقی غائب کا علم اللہ جانتا ہے، لیکن میں نے بڑی ارک ریزی کے بعد یہ نمبر جو ہیں ان کو آپ تک پہنچایا ہے۔ اور اگلی بات جو بڑی ضروری کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی پرائز نکلتے ہیں تو جو گلی محلے سے لسٹ ملتی ہے اس پہ ڈپینڈ نہ کیا کریں، اس میں 6 7 8 نمبر جان بوجھ کے غلط لکھے جاتے ہیں، یہ میرے نوٹس میں آیا ہے۔ جو قریبی ذرائع ہیں، جو لوگ ان سے منسلک ہیں، وہ بتاتے ہیں، آپ لوگ دیکھتے ہیں اور جا کے پرائز بانڈ مارکیٹ میں فروخت کر دیتے ہیں، ایجنٹ کو دے دیتے ہیں یا سیونگ سینٹر یا کسی نزدیکی بینک میں۔ تو پلیز سب سے پہلے اسٹیٹ بینک کی یا سیونگ سینٹر کی جو لسٹ ہے گورنمنٹ کی آفیشیل، یا کسی اچھی ایپ سے انٹرنیٹ پہ جا کے چیک کریں اور اس کے بعد بانڈوں کو مارکیٹ میں فروخت کریں۔ تھوڑی سی محنت اور کر لیا کریں کہ اگر کوئی پرائز بانڈ نکلا ہے، مثال کے طور پہ 660 184، اگر یہ نکلا ہے تو 660 183 660 185، یعنی جو پرائز بانڈ نکلا ہے اس سے پہلے والا نمبر اور اس کے بعد والا نمبر، اس کے بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ جو اگلی قرآن اندازی ہے اس میں وہ بانڈ نکل آئے گا۔ اور ایک اور اہم بات کہ سیریل 100 والی نہ لیا کریں، انعامات کی تعداد بہت کم ہے۔ اگر آپ کے پاس 20 سیریل بھی ہیں، 2 لاکھ کی 10,000 کی ایک سیریل ہے، تو پتہ چلا کہ وہ 20 کی 20 پرائز بانڈ والی جو وننگ لسٹ ہے اس میں نہیں ہے، کیونکہ انعامات کی تعداد کم ہے۔ کوشش کیا کریں کہ چھوٹی چھوٹی پٹیاں، یعنی 660 100 سے لے کے 660 120 572 110 سے 572 140، یعنی 20 30 40 اس طرح کی چھوٹی چھوٹی پٹیاں لے کے رکھیں، اس میں انعامات نکلنے کے چانسز آپ کے بڑھ جاتے ہیں۔ کیونکہ اگر آپ کے پاس سیریل ہے اور 100 پرائز بانڈ ہیں تو پوری سیریل نہیں آتی تو پھر آپ کو لاس ہو گیا۔ لیکن اگر آپ نے 20 والی پٹیاں لے کے رکھی ہیں اور وہ 100 ہیں تو اب آپ کے چانسز 5 گنا بڑھ گئے ہیں۔ پٹی ہوتی تو چھوٹی ہے لیکن پھر بھی زیادہ چانس ہوتے ہیں کہ اس میں انعام نکل آئے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، دعا گو ہوں کہ آپ کا نام نکلے۔ کمنٹ سے لکھیے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، مجھے سبسکرائب کیجئے۔ اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے۔